सैयदिना मुहम्मद वाला आलेही वाला आलेही वाला आलेही वसाहबेही वसल्लिम सारे जहां तो वखरा चर्चा सरकार दा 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 अल्लाह ने ऊंचा कीता शिमला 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 सरकार दा सारे जहां तो वखरा चर्चा सरकार दा सारे जहां तो वखरा चर्चा सरकार दा सारे जहां तो वखरा चर्चा सरकार दा अल्लाह ने ऊंचा कीता शिमला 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 सरकार दा हर गल मुहम्मद दिए हर गल मुहम्मद दिए सारे जहां तो वखरी हर गल शाह जी दिए सारे जहां तो वखरी हर गल शाह जी दिए सारे जहां तो वखरी नूरे इलाही वल्ला मादा सरकार दा नूरे इलाही वल्ला मादा सरकार दा अल्लाह ने ऊंचा कीता शिमला सरकार दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़बां पे मेरी जुज़ना में सैयद आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और क्या आए और क्यों आए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाख तूफान हो वो किनारा है हम न डूबेंगे वो सहारा है
حیاتن نبی ہیں جناب محمد حیاتن نبی ہیں حیات النبی ہیں جناب محمد وہ دربار رب میں مقرب محمد خدا مانتا ہے جو کہہ دے محمد خدا مانتا ہے جو کہہ دے محمد خدا مانتا ہے جو کہہ دے محمد ان کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے ان کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے لاکھ طوفان ہوں آپ کنارا ہے ہم نہ ڈوبیں گے آپ سہارا ہے صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نے اونچا کیتا شملہ سرکار دا اللہ نے اونچا کیتا اللہ نے اونچا کیتا شملہ سرکار دا اللہ نے اونچا کیتا شملہ سرکار دا نظر محمد جاندی نظر محمد جاندی ستا آسمان اوتے نظر محمد جاندی ستا آسمان اوتے نظر محمد اگے کم کی دیوار دا نظر محمد اگے کم کی دیوار دا اللہ نے اونچا کیتا شملہ سرکار دا ایتھے نہیں گلاں باتاں ایتھے نہیں گلاں باتاں ایتھے بس دل ٹچ کرنا ایتھے نہیں گلاں باتاں ایتھے بس دل ٹچ کرنا مرشد نل دل ٹچ کر کے بڑھنا سرکار دا مرشد نل دل ٹچ کر کے بڑھنا سرکار دا مرشد نل دل ٹچ کر کے بڑھنا سرکار دا مرشد دی نظر آئندے نظر محمد ولا مرشد دی نظر آئندے نظر محمد ولا جس نو وی تک لیندے نے نعرے او ماردا جس نو وی تک لیندے نے نعرے او ماردا جس نو وی تک لیندے نے نعرے او ماردا مرشد دے در تے آ کے مرشد دے در تے آ کے دل دی مراد پوری مرشد دے در تے آ کے دل دی مراد پوری مرشد نے دیتا سانو سنیا سرکار دا مرشد نے دیتا سانو سنیا سرکار دا جونے ددری سی لیندا چاہے وہ آیا ہوں جب چاہیں وہ آیا ہوں جب چاہیں وہ نہا ہوں
जब चाहे वो आया हूँ। हयातुन नबी है जनाब मुहम्मद, हयातुन नबी है जनाब मुहम्मद, जब चाहे वो आया हो, जब चाहे माशाल्लाह, जब चाहे वो आया हो, जब चाहे वो आया हो, जब चाहे वो निहा हो, जब चाहे वो आया हो। एक सबके लिए आया हो, जो सच्चा मुहब्बती होता है उसके लिए आया हो जाते हैं, या ख्वाब में आया हो जाते हैं, या फिर थोड़ा वो हिजाबात हटाते हैं तो एक झलक दिखती है कि बैठे हुए हैं। अल्लाह, जब चाहे वो आया हो, जब चाहे वो निहा हो, इसमें कोई करेगा क्या, ये फकत नसीब की बात है, इसमें कोई करेगा क्या। आई लव यू, हम आपको कहते हैं अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं बहुत हिम्मत करके आ गया आई लव यू करने के लिए, वो हो गई है और जन्नत में भी होगी, और अल्लाह करे हमारा तुम्हारा जो रब्ता नबी करीम की मोहब्बत में है वो पक्का हो जाए इंशाअल्लाह।